पहली बात तो ये सोचिए, क्या इंसान हर वक्त नमाज पढ़ता है, हमेशा रोजा रखता है? जब अल्लाह कह रहा है मैंने तो पैदा ही किया मेरी इबादत के लिए, कोई और काम अगर वो कर रहा है तो वो मेरे मकसद तख्लीक के खिलाफ कर रहा है। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने तो जिन्नों और इंसानों को सिर्फ इसलिए पैदा किया कि मेरी इबादत करें। तो असल में बात क्या है, ये नमाज, रोजा, हज और ज़कात ये भी इबादत तो है ही, असल इबादत कुछ और है। असल इबादत क्या है? अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिही लज़ीना इस्तफ़ा खुसूसन अला अफ़ज़लिहिम व ख़ातमिन नबिय्यीन मुहम्मदिनिल अमीन व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा रब्बना अलहिमना रुश्दना व अइज़ना मिन शुरूरि अनफुसिना। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिल बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। अल्लाहुम्मा वफ़्फ़िक़ना लिमा तुहिब्बु व तर्ज़ा। आमीन या रब्बल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन और मोहतरम ख़वातीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपके इल्म में है कि मेरा आज की गुफ्तगू का उन्वान है कलमा तैयबा और उसके हवाले से या उसकी रोशनी में हमारे दीनी फ़राइज़। बचपन में मुझे उम्मीद है कि बहुत से लोग खुश नसीब ऐसे होंगे इस मजमे में जिनकी तालीम का आगाज़ कायदा यस्सरल कुरान से हुआ हो या नूरानी कायदे से हुआ हो, और फिर उसके बाद हज़रत मौलाना मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की किताब से तालीमुल इस्लाम जो है उन्हें पढ़ाए गए। जाहिर बात है कि आजकल वो रिवाज ख़त्म हो चुका है। आज का हमारा दौर मादा परस्ती का है। हमारी तालीम में भी आपको मालूम है कि किंडरगार्टन जो है उससे बात शुरू होती है और मम्मी और पापा ये अल्फाज जो है वो बच्चों को सिखाए जाते हैं। अल्लाह और उसके रसूल का लाफ आम तौर पर नहीं पढ़ाया जा रहा। लेकिन याद होगा आपको कि उस सिलसिले में सबसे पहले ईमान मुफस्सल, ईमान मुजमल याद कराए जाते थे। ईमान क्या क्या है, फिर 6 कलमे पढ़ाए जाते थे। ये 6 कलमे यूं समझिए कि इस्लाम की तालीमात का लुब्बे लुबाब और खुलासा है। इनमें से पहले 2 कलमे क्या है जो अहम तरीन है? कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये मुख्तसर तरीन कलमा है, इसे हम कलमा तैयबा कहते हैं। और ये समझिए कि हमारे दीन की जड़ और बुनियाद और असास। दूसरा कलमा इसी में लफ्ज़ शहादत का इजाफा होकर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये कलमा शहादत जो है ये इस्लाम में दाखिले का शाहदरा है। शाहदरा, दर कहते दरवाजे को, शाहदरा बहुत बड़ा दरवाजा। जो लोग दिल्ली से वाकिफ है उन्हें याद होगा, मालूम होगा कि दिल्ली जो है वो जमुना नदी या जमुना दरिया के मगरिब में वाक़ है और मशरिक़ से जो भी आता है यूपी से, उसको पहले एक कस्बे से गुजरना पड़ता है जिसके बाद पुल आता है जमुना का, और उस कस्बे का नाम है शाहदरा आता है। इसी तरह का शाहदरा एक लाहौर में है। लाहौर जो है वो रावी के जुनूब मशरक़ी किनारे पर है, आबाद है शहर। अब जो भी पेशावर से, सरहद से, इस्लामाबाद से, पूरे पंजाब से लोग आते हैं तो उन्हें लाहौर में दाखिल होने के लिए दरियाए रावी क्रॉस करना होता है। लिहाजा वहां भी एक कस्बा है जिसका नाम शाहदरा है। शाहदरा ये बड़ा दर है कि जिससे दाखिल होकर आप दिल्ली में या लाहौर में दाखिल हो गए। इसी तरह मैंने अर्ज किया कि इस्लाम में दाखिले के लिए शाहदरा जो है वो है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज मैं इन्हीं 2 के हवाले से आपके सामने कुछ बातें रख रहा हूँ। बातें बिल्कुल बुनियादी हैं और मैं समझता हूँ कि आपके ज़हनों के अंदर मौजूद है। सिर्फ ये है कि आपने शायद ज्यादा कभी शऊरी तौर पर तवज्जो न दी हो और उनके बारे में कहीं गहरा गौर व फिक्र न किया हो। देखिए, पहला जुज क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह, कलमा तौहीद है। ये अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अब इसका तकाजा क्या है? और दूसरा जुज है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसका तकाजा क्या है? अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, माबूद बरहक सिर्फ अल्लाह। इसका क्या मतलब है? इबादत सिर्फ उसकी हो, कोई माबूद नहीं अल्लाह के सिवा, इबादत उसी की हो। इस इबादत का मफहूम क्या है? कुरान मजीद में बहुत से अंबिया की और रसूलों की दावत बयान हुई और नाम बनाम कहा गया। उनकी दावत क्या थी? अनिअबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु, अल्लाह की इबादत करो, तुम्हारा कोई इलाह उसके सिवा नहीं। इसके साथ ही बाद सूरतों में एक लफ्ज का इजाफा होता है। सूरह शुअरा, अनिअबुदुल्लाह व अतीऊन, इबादत अल्लाह की करो, मेरी इताअत करो। तो अल्लाह की इबादत क्या है? इसके लिए सूरह ज़ारियात में फरमाया वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून,
میں نے نہیں پیدا کیا ہے جنوں اور انسانوں کو مگر صرف اس لیے کہ میری عبادت کریں۔ تو معلوم ہوا کہ لا الہ الا اللہ کا تقاضا کیا ہے؟ ہم وقت اللہ کی عبادت۔ یہ عبادت کیا ہے؟ بدقسمتی سے مسلمانوں پر جو زوال آنا شروع ہوا خلافت راشدہ کے بعد سے، ایک زوال اسلام کا شروع ہو گیا، اگرچہ مسلمانوں کا تو عروج جاری رہا۔ دور بنو امیہ میں، دور بنو عباس میں دنیاوی اعتبار سے سطوت، شان اور شوکت بڑھتی چلی گئی، لیکن اسلام جو ہے اس کے اندر زوال شروع ہو گیا۔ سب جو پہلا زوال کیا آیا؟ وہ خلافت کہ جو مسلمانوں کو اپنے میں سے کسی بہترین شخص کا انتخاب کر کے جس کا تعین ہونا چاہیے تھا، وہ خلافت موروثی عہدہ بن گئی، خاندانی بات بن گئی، قبائلی بات بن گئی۔ یہ ہمارے زوال کا پہلا مظہر تھا۔ بہرحال اس کے بعد رفتہ رفتہ ہمارے تصورات بھی کچھ محدود ہوتے چلے گئے، ہوتے ہوتے بات یہاں تک پہنچی کہ عبادت کا مطلب ہے نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ۔ اب پہلی بات تو یہ سوچئے، کیا انسان ہر وقت نماز پڑھتا ہے، ہمیشہ روزہ رکھتا ہے؟ جب اللہ کہہ رہا میں نے تو پیدا ہی کیا میری عبادت کے لیے، کوئی اور کام اگر وہ کر رہا ہے تو وہ میرے مقصد تخلیق کے خلاف کر رہا ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، میں نے تو جنوں اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ میری عبادت کر۔ تو اصل میں بات کیا ہے؟ یہ نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ یہ بھی عبادات تو ہے، اصل عبادت کچھ اور ہے۔ اصل عبادت کیا ہے؟ عبد کہتے ہیں غلام کو۔ غلام پچھلے زمانے کا تصور کیجئے، یہ ایسا نہیں تھا جیسے آپ کسی کو ملازم رکھ لیں۔ آج امپلائر امپلائی ریلیشن شپ یہ اور ہے۔ آپ نے کسی کو ملازم رکھا ہے، فرض کیجئے دہاڑی پر رکھا ہے، وہ 8 گھنٹے کام کرے گا، پھر چھٹی کرے، اس کے بعد وہ آپ کا کوئی تابع نہیں ہے، آپ کا غلام نہیں ہے، بلکہ آپ کا بھی ایک ہی ووٹ ہوگا، جب الیکشن ہوگا اس کا بھی ایک ہی ووٹ ہوگا۔ تو اصل میں غلام جو ہوتا تھا وہ ہمہ وقت، ہمہ تن، ہمہ جہد، ہمہ وجود بندگی کرتا تھا، اطاعت کرتا۔ ملازم کہہ سکتا تھا کہ میرے تو اوقات ختم ہو گئے، آپ نے کسی کو رکھا خانسامہ کی حیثیت سے، اور فرض کیجئے ابھی فلش سسٹم نہیں آیا تھا تو بیت الخلاء جو ہے آپ جس طرح کے ہوتے تھے سب کو یاد ہے۔ کسی دن بنگن نہیں آئی، آپ کہیں اس سے خانسامہ سے کہ ذرا جاؤ بیت الخلاء صاف کراؤ، وہ صاف کہے گا صاحب میں آپ کا میں تو خانسامہ ہوں، میں آپ کو کھانا پکا کر دینے کا پابند ہوں، میں یہ آپ کا بیت الخلاء صاف کرنے کا تو پابند نہیں ہے، کہے گا کہ نہیں کہے گا؟ لیکن غلام نہیں کہہ سکتا، غلام تو ملکیت سے، وہ 24 ڈنڈے کا مطیع ہے، جو کام کہا جائے کرنے پر مجبور، انکار نہیں کر سکتا۔ اور آپ کو معلوم ہو ایک اور بات ہونی چاہیے کہ غلام تو خود مملوک ہوتا، اس کی ملکیت کوئی نہیں ہوتی۔ آقا نے کوئی اگر کوٹھڑی دے دی ہے کہ تم رات کو اس میں سو جایا کرو تو کیا وہ اس کوٹھڑی کا مالک ہوگے؟ آقا نے کوئی چارپائی دے دی ہے اس پر سویا کرو تو کیا چارپائی کا مالک ہوگے؟ قطعاً نہیں، خود مملوک۔ اور پچھلے زمانے میں غلاموں کا معاملہ کیا تھا؟ آقا جب چاہے ذبح کر دے، قتل کر دے، کوئی مقدمہ نہیں بنے گا، نہ 302 کا نہ 304 کا۔ کیوں؟ جیسے آپ کی بکری آپ کی ملکیت تھی، آپ نے ذبح کیا، گوشت کھا لیا، کوئی پوچھ سکتا آپ سے میری بکری تھی بھائی میں نے ذبح کیا گیا؟ Who are you to ask me؟ اسی طرح غلام میری ملکیت ہے، میں نے قتل کر دیا، میں نے اپنا نقصان کیا ہے، میں اس غلام کو فروخت کرتا تو کچھ پیسے مل جاتے مجھے، لیکن اختیار میرا ہے، میں نے اسے قتل کر دیا۔ اس معنی میں اللہ کا غلام بن جانا، اللہ کا بندہ بن جانا، یہ بندہ جو ہے یہ فارسی کا لفظ ہے، عبد عربی کا لفظ، عبد سے عبادت بنا، بندے سے بندگی بنا۔ چنانچہ شیخ سعدی کا شعر ہے مشہور جو مسجدوں میں پہلے لکھا جایا کرتا تھا، آج کل تو ہمارا نئی قسم کی مسجدوں کے ڈیزائن بنتے ہیں نا، پچھلے زمانے میں کیا ہوتا تھا؟ اس در کے اوپر چوکٹا بنا ہوا ہے، روز محشر کے جانگ اداس بود، اولی پرسش نماز بود۔ وہ قیامت کا دن جو بہت سخت، پہلا حساب نماز کا ہو۔ اور یہ شعر میں لکھا ہوتا تھا، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی، یہ زندگی ہمیں ملی ہی بندگی کے لیے ہے، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ تو اگر ہم بندگی نہیں کرتے اللہ کی تو شرمندگی ہی شرمندگی ہے، گویا کہ ہم اپنے مقصد تخلیق کو تو پورا نہیں کر رہے۔ آپ نے قلم بنایا تھا لکھنے کے لیے، لکھتا نہیں ہے تو اٹھا کے پھینک دیں گے، آپ اس کو کوڑے میں ڈالیں گے۔ لہذا انسان کی تخلیق اور جنوں کی تخلیق بندگی کے لیے ہوئی، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی، یہ